وارزقني تلاوته ونع الليل ونع النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. Şöyle bakıp giderken. घोटा काटेगी
محمود الحمد لله ما شاء الله. لبيك اللهم لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته ونع الليل ونع النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. या अल्लाह सब की खैर कर, या अल्लाह तमाम आलम इस्लाम की खैर कर, या अल्लाह जो बीमार हैं उनको शफाई कामिल अता फरमा, या अल्लाह जो दोस्त दुआ के लिए कह रहे हैं या अल्लाह उनकी जो भी नेक मुराद है, दिल की मुराद है वो पूरी कर। या अल्लाह सबको अपने घर की ज़ियारत नसीब फरमा, अल्लाह सब की खैर फरमा, अल्लाह आलम इस्लाम की खैर कर अल्लाह। माशाअल्लाह बहुत खूबसूरत मंदिर माशाअल्लाह। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह कितना खूबसूरत मंदिर है माशाअल्लाह। حاجة قدامك